बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ रियाज अहमद भट्टी, एडवोकेट। आज के टॉपिक में हम बात करेंगे ग्रेजुएशन में बीए की सतह पर जो है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक में लेके आया हूँ, जिसमें तलबा बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और जिसके अंदर जो है वो उनको बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है। लेकिन आज मैं कुछ ऐसी टिप्स, कुछ ऐसी बातें आपको, कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस मैं आपको बताऊंगा जिससे तलबा को इस सवाल को समझने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और बहुत ज़्यादा आसानी होगी। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि बीए की सतह के ऊपर एक बहुत इम्पॉर्टेंट जो सवाल पूछा जाता है और वो उसको ख़ास तौर पर जो ग्रामर एंड कंपोजिशन के ज़िम्मे में लिया जाता है, तो वो कॉम्प्रीहेंशन ऑफ आ पैसेज होता है। बेसिकली तौर पर कॉम्प्रीहेंशन ऑफ पैसेज होता क्या है, सबसे पहले हमने इस बात को समझना है और कोशिश ये करनी है कि जब तक हम इन बुनियादी चीज़ों को नहीं समझेंगे उस वक़्त तक हम कभी भी इस सवाल को जो है वो सॉल्व नहीं कर सकते। डियर स्टूडेंट, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपको ऐसी टिप्स बताऊंगा इस 25 मार्क्स के नंबर के लिए कि आप इंशाल्लाह ताला इसको न सिर्फ आसानी से इसको आप हल कर सकेंगे, बल्कि आप दूसरों को भी इसको सिखा सकेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कॉम्प्रीहेंशन होता क्या है। कॉम्प्रीहेंशन का मतलब ये होता है कि किसी दिए हुए इक़्तिबास, किसी दिए हुए यानी जो पैसेज होता है ना, इसको बेसिकली तौर पर एक इक़्तिबास का नाम दिया जाता है कि ये एक पीस होता है, पैराग्राफ होता है, एक किसी भी जो टाइटल का, आर्टिकल का जो एक पीस है उसको जो है वो इक़्तिबास कहते हैं। अब जब हम उसको पढ़कर समझते हैं, जब हम उसे पढ़ते हैं, पढ़ के उसको समझते हैं, उसका मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं, तो डियर स्टूडेंट वो कॉम्प्रीहेंशन होता है। अब किसी भी दिए हुए इक़्तिबास को पढ़कर समझना कॉम्प्रीहेंशन कहलाता है। और ये बात आपने देखनी होती है कि जब भी आप किसी कॉम्प्रीहेंशन को पढ़ते हैं तो वो कॉम्प्रीहेंशन चंद सेंटेंसेस यानी सतूर के ऊपर मुश्तमिल होता है। तो आप जब उसको गौर से पढ़ेंगे, एक ख़ास तरतीब से समझ के पढ़ेंगे, उसके नाउन को समझेंगे, उसके प्रोनाउन को समझेंगे, उसके अंदर जो वोकेबलरी है उसको आप समझेंगे, तो फिर जब आप उसे समझ लेते हैं, समझने के बाद आप जब उसको हल करने की कोशिश करते हैं तो वो कॉम्प्रीहेंशन जो है वो आपका बिल्कुल आपको समझ लग जाती है कि ये पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में जो है पूछा गया है। डियर स्टूडेंट, इसके अंदर जो है वो बीए में ये तकरीबन 8 नंबर का कॉम्प्रीहेंशन पूछा जाता है और ये एक पैराग्राफ के एंड पर कुछ ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं जो तलबा ने ख़ुद उसको हल करना होता है और उसके लिए कुछ ऐसे असूल जो हैं जो वज़ा किए जाते हैं ताकि आप उस कॉम्प्रीहेंशन को बेहतरीन अंदाज से जो है वो आप उसको प्रीपेड कर लेंगे। डियर स्टूडेंट, याद रखिएगा कि कॉम्प्रीहेंशन के इन असूलों को जब आप सामने रखते हैं तो इनको सामने रखने के बाद आपने जब उस पैराग्राफ को, उस पैसेज को जब आप दोबारा करेंगे तो वो इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल तौर पर आता होगा। सबसे पहला जो असूल है वो ये है कि आपने दिए हुए जो पैसेज है उसको एक बार नहीं, दो बार नहीं, कम से कम आपने उसे 3 बार पढ़ना है। उस कॉम्प्रीहेंशन के पैसेज को आपने कम से कम 3 दफ़ा आपने पढ़ना है। और अगर 3 दफ़ा भी अगर आपको समझ नहीं आती है तो फिर आप उसको बार बार पढ़ें ताकि आपको उस पैसेज के मतलब की मुकम्मल समझ आ सके कि इस पैसेज में किस बात को टाइटल बनाया गया है, किस बात को जो है वो मेन ऑब्जेक्ट रखा गया है। तो आप उसको जो है उसके मतलब को मुकम्मल तौर पर समझें और उस पैसेज के ऊपर अबूर हासिल करने की कोशिश करें। तो ये पहला असूल है कॉम्प्रीहेंशन को करने का।
اب ہم چلتے ہیں دوسرے اصول کی طرف۔ کمپریہنشن کو کرنے کے لیے، اس کے کویشچنس کے آنسر دینے کے لیے جو دوسرا اصول یہ ہے کہ ہر سوال کو، جو سب سے اس پیسج کے اینڈ میں دیے ہوئے ہیں، ہر سوال کو آپ غور سے پڑھیں اور اس کے مطلب کو جاننے کی کوشش کریں، اور بلکہ کوشش کریں کہ آپ ایک لیڈ پینسل سے آپ اس جو اہم ترین جو ناؤن ہیں، جو پروناؤن ہیں، جو ووکیبلری کے ورڈز ہیں، آپ اس کے نیچے جو ہے وہ انڈر لائن کر لیں۔ اس کے بعد نمبر جو 3 ہے، جو اصول نمبر 3 ہے کمپریہنشن کو حل کرنے کا، تو وہ یہ ہے کہ جن سطور میں سوالات کے جوابات موجود ہوں، کیونکہ جو اوپن اینڈڈ کویشچن ہوتے ہیں نا، ان کے بیسیکلی طور پر جواب اس پیسج میں موجود ہوتے ہیں، تو آپ اپنی سہولت کے لیے آپ کیا کریں کہ آپ ان جوابات کے نیچے انڈر لائن کر لیں، تاکہ آپ کو ان سوالات کو اپنے پاس سے بنانے میں انتہائی مدد مل سکے۔ اس کے بعد جو ہے وہ کمپریہنشن کا جو اصول نمبر 4 جو ہے، یاد رکھیں، آپ نے ان سوالات کے جواب کو اپنے پاس سے لکھنے کی کوشش کرنی ہے، اور آپ نے کاپی پیسٹ نہیں کرنا، کیونکہ کمپریہنشن میں جو گریجویشن کا لیول ہے، یہ اس طرح کا لیول ہے کہ آپ نے خود اپنے پاس سے ان سوالات کے جو ہیں وہ جواب آپ نے دینے ہیں۔ اور نمبر جو 5 ہے کمپریہنشن کا اصول نمبر 5 جو ہے وہ یہ ہے کہ سوال جس زمانے میں پوچھا جائے، دیکھیں یاد رکھیں، اس کے اندر پیسج کے اندر ڈیفرنٹ قسم کے ٹینسز کا استعمال کیا جاتا ہے، وہ پریزنٹ کے ٹینسز ہیں، وہ پاسٹ کے ٹینسز ہیں، وہ فیوچر کے ٹینسز ہیں، تو آپ نے جس ٹینس کے اندر جو سوال پوچھا جائے گا تو آپ نے اسی سوال کا جواب جو ہے اسی ٹینس کے مطابق ہی آپ نے دینا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اب ہم کمپریہنشن کے اصول نمبر 6 کی طرف چلتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، یہ بہت امپورٹنٹ یہ اصول ہے، اگر کیونکہ یہ اصول سارے کمپریہنشن کو نہ صرف بہترین بنائے گا اور بلکہ ایگزامینر کو متاثر کرنے کی بھی کوشش کرے گا۔ وہ اصول کیا ہے کہ جواب جو آپ نے دینا ہے، جواب کے فقرے پورے اور ہر لحاظ سے مکمل ہونے چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ چلیں اپنے پاس تو لکھ رہے ہیں لیکن آپ کچھ غلط لکھ رہے ہیں، نہیں، بلکہ آپ نے جو سوال کا کنٹینٹ ہے آپ نے ٹو دی پوائنٹ اسی کا ہی جواب اپنے الفاظ میں آپ نے دینا ہے، اور جو مکمل طور پر ہر لحاظ سے مکمل ہو اور پورا ہو۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ دیکھیں، ہم سے ایک کویشچن پوچھا جاتا ہے کہ ویئر آر یو گوئنگ۔ اب دیکھیں، تحریری طور پر جب ہم لکھتے ہیں تو اس کا یہ درست جواب نہیں ہے کہ جب آپ سے پوچھا جائے کہ ویئر آر یو گوئنگ تو آپ کہہ دیتے ہیں جی ٹو کالج، تو دیٹ از ناٹ اے گڈ کویشچن، دیٹ از ناٹ اے گڈ آنسر۔ اب دیکھیں، آپ نے اس کا جواب جو تھا وہ بالکل غلط دیا۔ دیکھیں اب اس کا صحیح جواب کیا ہے، جو میں نے ابھی بات کی ہے نا کہ جواب کو آپ نے پورے فکرے اور ہر لحاظ سے مکمل دینا ہے۔ جب آپ سے کویشچن پوچھا گیا ہے نا کہ ویئر آر یو گوئنگ، کہ آپ کہاں جا رہے ہو، تو آپ بتائیں آئی ایم گوئنگ ٹو دی کالج، کہ میں کالج جا رہا ہوں۔ تو یقیناً طور پر آپ نے ایک درست فکرے کا انتخاب کیا ہے، آپ نے ایک صحیح فکرے کا انتخاب کیا ہے۔ اور ڈیئر اسٹوڈنٹ، یاد رکھیے گا کہ جب آپ اس میتھڈ کو یوز کریں گے، یہ جو ٹیکنیکس میں نے ابھی کمپریہنشن کی بتائی ہیں، جب آپ اس کے اوپر عمل کریں گے اور اس کے مطابق آپ پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ کویشچن نہ صرف آپ کو اچھے مارکس دے گا بلکہ آپ کو پریسز کے اندر بھی آپ کو ایک بہترین قسم کی سپورٹ مہیا کرے گا۔ تو مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی اگر آپ ان اصولز کو، ان ضوابط کو اگر آپ ذہن نشین کر لیتے ہیں، آپ رائٹ کر لیتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ اچھے مارکس ملیں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور
اس کو جو ہے وہ شیئر کریں، لائک کریں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ہم مزید ایک ٹاپک لے کے آئیں گے جو آپ کی تعلیمی معیار کو پورا اترے گا۔ اللہ حافظ۔